शैतान का पोता हामा जन्नत में क्यों जाएगा? शैतान की बीवी का नाम ऐसा खतरनाक क्यों? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। प्यारे दोस्तों, शैतान सिर्फ एक मखलूक नहीं बल्कि इंसान का असली दुश्मन है। ऐसा दुश्मन जो न थकता है, न सोता है, न बाज आता है। बल्कि शैतान हमारा वो दुश्मन है जिसने बाकायदा कसम खा रखी है कि वो हमें सीधे रास्ते से हटाकर ही दम लेगा। लेकिन क्या आप जानते हैं, इब्लीस तन्हा नहीं, उसका पूरा खानदान है, उसकी नस्ल है और वो रोज नई नई शैतानी नस्लें पैदा करता है। हर एक को एक नया काम सौंपता है। कोई भाई को भाई से लड़वा देता है, कोई दिलों में हसद, बुग़्ज़ और कीना भर देता है, कोई मुआशरे में ज़ना व बेहयाई को आम करता है, तो कोई कत्लो गारत का बाजार गर्म करवा देता है। ये वो लश्कर है जो इंसान को जहन्नम की तरफ धकेलने के लिए हर दम मुतहर्रिक है। लेकिन इसी लश्कर में, इसी नस्ल में एक ऐसा भी था जो सबसे अलग निकला। वो अपनी ही शैतानी सफ़ों से अलग हुआ, ना सिर्फ बगावत की बल्कि ऐसी राहों पर चल निकला जो रोशनी, हिदायत और नबूवत से भरी हुई थीं। ये वो जिन है जिसका नाम हामा था। एक ऐसा किरदार जिसकी कहानी आपको भी हैरान करेगी और चौंका भी देगी। लिहाजा आज की वीडियो में आप जानेंगे शैतान इब्लीस की नस्ल कहाँ कहाँ पाई जाती है, शैतान की बीवी कौन है और वो कौन सा लम्हा था जब शैतान का पोता हामा मुख्तलिफ अंबिया से मुलाकात करता हुआ आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आ पहुँचा। इस मुलाकात में क्या हुआ, उसने क्या कहा और हामा अब कहाँ है, इन सब सवालों के जवाब आपको इसी वीडियो में मिलेंगे। बस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा, क्योंकि जो कुछ आज आप सुनने जा रहे हैं वो हर मुसलमान के दिल को झंझोड़ने के लिए काफ़ी है। प्यारे दोस्तों, उलमा और मुफस्सिरीन के मुताबिक इब्लीस तन्हा नहीं बल्कि उसकी नस्ल को बढ़ाने के लिए उसके साथ एक खबीस बीवी भी पैदा की गई थी। रवायात के मुताबिक इब्लीस की बीवी का नाम सहाम था, एक ऐसा नाम जो सुनने में ही सन्नाटा तारी कर देता है। इसका मतलब है जख्म देने वाली, तीरों की बारिश करने वाली। और महज ये इत्तफाक नहीं, ये नाम उसके किरदार का मुकम्मल आईनादार है। यही वो वजूद है जो इब्लीस के साथ मिलकर गुमराही की फैक्ट्री चला रही है। इसकी नस्ल जो उसकी कोख से फूटी, सिर्फ और सिर्फ एक मकसद के लिए वजूद में आई, इंसान को हिदायत से दूर करके बुग़्ज़, हसद, ज़िना, झूठ, चुगलखोरी, फसाद, कत्लो गारत और फितना व फवाहिश की आग में झोंक देना। ये औरत सिर्फ एक जिननी नहीं बल्कि गुमराही की जड़ है। एक ऐसी माँ जिसकी औलाद ने ज़मानों को उजाड़ा, मुआशरों को तोड़ा, दिलों को जलाया और कौमों को खून में नहलाया। और आज भी हर वसवसा, हर फितना, हर लड़ाई के पीछे इसी नस्ल के शायातीन सरगर्म हैं। लेकिन इसी गुमराह नस्ल में एक ऐसा वजूद भी था जो इन सब से मुख्तलिफ निकला। अपने आबाओ अजदाद की राह छोड़कर हामा रोशनी की तलाश में निकला और ये तलाश उसे एक दिन दरबार तक ले आई जहाँ से हिदायत का सूरज तलू होता है। और अब हामा जिनका वो हैरान कुन वाक़या आपको सुनाते हैं जो खुद सहाबाए कराम ने अपनी आंखों से देखा और रिवायत किया। अहदीस की मोतबर किताबों में हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक दिन हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा मक्का मुकरमा के जंगलात की तरफ निकले। हम तहामा पहाड़ों में एक मुकाम पर बैठे थे कि अचानक एक अजीब सा बूढ़ा शख्स सामने आया। उसके हाथ में एक लंबी लाठी थी। वो आहिस्ता आहिस्ता उसके सहारे चलता हुआ करीब आ रहा था। जब वो करीब आया तो उसने निहायत मौदबाना अंदाज में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया और फिर सहाबाए किराम से मुखातिब होकर फरमाया, ये बूढ़ा अपनी चाल और आवाज़ से जिन मालूम होता है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे पूछा, तू कौन है? उसने जवाब दिया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं जिन हूँ। मेरा नाम हामा बिन हीम बिन लाकीस बिन इब्लीस है। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
میں تیرے اور ابلیس کے درمیان صرف 2 پشتوں کا فاصلہ دیکھ رہا ہوں، تو واقعی بہت قدیم ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے وہ سوال کیا جو ہر سننے والے کو چونکا دیتا ہے۔ دوستو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جن سے اس کی عمر دریافت فرمائی تو وہ جن کچھ لمحوں کے لیے خاموش ہوا، پھر آہستگی سے گویا ہوا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جتنی عمر اس دنیا کی ہے اتنی ہی میری بھی ہے، یا شاید کچھ کم۔ جب قابیل نے حابیل کو قتل کیا تھا اس وقت میں نوخیز جن تھا، پہاڑوں میں دوڑا کرتا اور لوگوں کے دلوں میں وسوسے ڈالا کرتا تھا۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ تو بہت برا عمل تھا۔ اس پر وہ جن گلوگیر لہجے میں عرض گزار ہوا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے ملامت نہ فرمائیے، میں ان لوگوں میں سے ہوں جو حضرت نوح علیہ السلام پر ایمان لائے اور سچے دل سے توبہ کی۔ میں ان نیک لوگوں کے ساتھ دین کی دعوت میں شامل رہا اور ان کے مشن میں مددگار بنا۔ یہ کہتے ہوئے وہ جن اتنا رویا کہ صحابہ کرام بھی اپنے آنسو نہ روک سکے۔ پھر اس نے روتے ہوئے کہا، اللہ کی قسم میں بہت شرمندہ ہوں اور اللہ کی پناہ مانگتا ہوں اس بات سے کہ میں کفر پر باقی رہوں۔ میں نے حضرت ہود علیہ السلام سے ملاقات کی اور ان پر ایمان لایا، حضرت ابراہیم علیہ السلام سے بھی ملا، اور جب انہیں آگ میں ڈالا جا رہا تھا تو میں ان کے ساتھ تھا۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو جب کنویں میں ڈالا گیا تو میں ان سے پہلے ہی اس کنویں میں پہنچ چکا تھا۔ پھر حضرت شعیب علیہ السلام اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بھی میری ملاقات ہوئی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مجھے تورات سکھائی اور جاتے جاتے فرمایا، اگر تم حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ملو تو میرا سلام پہنچا دینا۔ وہ جن کچھ لمحے رکا، پھر آہستہ سے کہا، جب میری ملاقات حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ہوئی تو میں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا سلام ان تک پہنچایا۔ تب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بھی مجھ سے فرمایا، اگر تمہاری ملاقات محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو تو میری طرف سے ان کو بھی سلام کہنا۔ پھر وہ جن روتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں جھک گیا اور کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں اسی امانت کو پورا کرنے آیا ہوں اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا سلام آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاتا ہوں۔ پیارے دوستو، جب اس جن حامہ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا سلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچایا تو محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انتہائی رقت آمیز انداز میں فرمایا، عیسیٰ علیہ السلام پر سلام ہو، اور اے حامہ، امانت پہنچانے کی وجہ سے تجھ پر بھی سلام ہو۔ اب بتا تیری کیا حاجت ہے؟ حامہ نے ادب و نیاز کے ساتھ عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مجھے تورات سکھائی تھی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے انجیل سکھائی تھی، اب میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے قرآن سکھا دیں۔ پیارے دوستو، یہ درخواست سنتے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جن پر خصوصی شفقت فرمائی اور اسے قرآن کی تعلیم دینا شروع کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے سکھائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے قرآن مجید کی چند صورتیں سکھائی۔ روایات میں آتا ہے کہ بعض مواقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے صرف 10 صورتیں سکھائی۔ آخر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت بھرے لہجے میں فرمایا، اے حامہ، جب کبھی تمہیں کوئی حاجت ہو تو میرے پاس آ جانا اور ہم سے ملاقات ترک نہ کرنا۔ پیارے دوستو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرما گئے، لیکن اس واقعے کے بعد حامہ کے بارے میں پھر کبھی کوئی مزید بات روایت نہیں ہوئی۔ نہ یہ معلوم ہو سکا کہ وہ جن جو صدیوں پرانا تھا، جو انبیاء کرام کی صحبت پا چکا تھا، جس نے قرآن مجید کی تعلیم نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم سے حاصل کی تھی، آج وہ کہاں ہے؟ کیا وہ اب بھی زندہ ہے یا وہ بھی وقت کے طوفان میں کہیں کھو گیا ہے؟ یہ سب کچھ تو صرف اللہ جانتا ہے۔ پیارے دوستو، اب یہاں ایک نہایت اہم حقیقت جان لیجئے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے کوئی بھی ایسا نہیں جس کے ساتھ ایک شیطان مقرر نہ کیا گیا ہو جو ہمیشہ اس کے قریب رہتا ہے۔ صحابہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ کے ساتھ بھی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں، میرے ساتھ بھی، لیکن اللہ نے مجھے اس پر غالب کر دیا ہے، اس لیے وہ مجھے صرف نیکی کی ہی بات بتاتا ہے۔
दोस्तों, शैतान का वजूद हमारी आजमाइश के लिए है और अल्लाह ताला ने हर इंसान के साथ उसको मुकर्रर किया ताकि ये दुनिया इम्तहानगाह बनी रहे। मगर अल्लाह की तरफ रुजू, सच्चे दिल की तौबा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की पैरवी हमें शैतान के शर से बचा सकती है। याद रखें, अल्लाह हकीम मतलिक है। याद रखें, अल्लाह हकीम है और उसका कोई भी काम बेमकसद नहीं होता। जब हम कायनात की किसी भी मखलूक को देखते हैं तो दिल से यही सदा निकलती है, ऐ हमारे रब, तूने ये सब कुछ बेमकसद नहीं बनाया, तू पाक है, हमें दोज़ख के अजाब से बचा ले। दोस्तों, अल्लाह की बनाई हर मखलूक के पीछे एक हिकमत है। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने कीमियाए सआदत में एक नहायत दिलचस्प वाक़या लिखा है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक बार छत पर थे। उन्होंने एक छिपकली को देखा। उन्होंने अल्लाह से अर्ज़ किया, या अल्लाह, तूने इस हकीर से छिपकली को क्यों पैदा फरमाया? अल्लाह ताला ने फरमाया, मूसा, तुमसे पहले ये छिपकली भी मुझसे यही सवाल कर रही थी कि तूने मूसा को क्यों पैदा किया। ऐ मेरे कलीम, मैंने जो कुछ भी पैदा किया है वो सब मेरी हिकमत के तहत है, बिला वजह कुछ नहीं बनाया। इसी हिकमत के उसूल पर जिन्नात और शैतान की तख्लीक भी एक आजमाइश और निज़ाम का हिस्सा है। रवायात में है कि जब अल्लाह ने इब्लीस की नस्ल बढ़ाना चाही तो शैतान पर गुस्से का अलका किया। इसी गुस्से से एक चिंगारी पैदा हुई और इस चिंगारी से इब्लीस की बीवी पैदा की गई। यानी शैतान की नस्ल भी आग से है और गुस्से से जन्म लेने वाली है। फिर अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ इब्लीस, मैं जितनी औलाद आदम पैदा करूँगा उतनी ही औलाद तुझे भी पैदा करूँगा। यही वजह है कि हदीस मुबारका में आया है, हर इंसान के साथ एक जिन भी पैदा होता है जो उसे बुराई पर उकसाता रहता है। और दोस्तों, जिन्नात के बारे में ये बात भी जान लीजिए कि वो इंसानों की तरह मुज़क्कर मुअन्नस होते हैं। वो आपस में शादी बया करते हैं, उनकी नस्ल भी चलती है और उनकी औलाद भी पैदा होती है। बाज़ जिन्नात ऐसे होते हैं जो इंसानों की शक्ल व शुबाहत रखते हैं, यानी उनकी दुनिया, उनके रिश्ते, उनका समाज कई मामलात में इंसानों से मुशाबहत रखता है। प्यारे दोस्तों, आपने अक्सर सुना होगा कि शैतान के चेले जगह जगह पाए जाते हैं, मगर क्या आप जानते हैं कि उनकी पैदाइश का निज़ाम क्या है? हयातुल हैवान जैसी मोतबर रवायात पर मुश्तमिल किताब में शैतान की नस्ल के बारे में एक हैरत अंगेज़ वाक़या मज़कूर है। रवायत के मुताबिक शैतान हर रोज़ 10 अंडे देता है। अल्लाह ताला ने इब्लीस के जिस्म में अजीब निज़ाम रखा है। उसकी दाएं रान में नर की शर्मगाह और बाएं रान में मादा की शर्मगाह है, जहां से रोज़ाना 10 अंडे निकलते हैं और इन अंडों से नए शयातीन और शैतानियाँ पैदा होती हैं। ये सिर्फ आम शयातीन नहीं बल्कि हर एक मखसूस काम पर मामूर होता है। आइए इनमें से कुछ के नाम और काम देखते हैं। तरतबा, इब्लीस की बीवी। लाकेस और लहान वज़ू और नमाज के वक्त वसवसे डालने पर मुकर्रर हैं। जब आप नमाज के ख्यालात में खो जाएं, समझ लीजिए यही कारिंदे फाल हैं। हफाफ, ये सहरा में शैतानी फितना फैलाता है। बसर, मुसीबत ज़दा इंसानों को गलत रद्द अमल पर उकसाता है। नोहा, चीखो पुकार, चेहरे नोचना, कपड़े फाड़ना। अवीज़, अंबिया अलैहिस्सलाम के दिलों में वसवसे डालने पर मामूर था, मगर अंबिया कराम को अल्लाह ने इन शयातीन से महफूज रखा। आऊर, जिना पर मामूर है और रवायत में आता है कि वो जना के वक्त मर्द औरत की शर्मगाहों पर सवार होता है। वासिम, ये शैतान घरों में बग़ैर सलाम और ज़िक्र इलाही के दखल होने वालों का मुंतज़िर रहता है। फिर वो घर में झगड़े, नफ़रत और फितना बर्पा करता है। मतूस, ये शैतान झूठी खबरें, अफवाहें और वहम और वसवसे फैलाता है और यही वजह है कि मुहद्दिसीन फरमाते हैं, भूत परीत, चुड़ैल, जिन्नात, कीड़े मकोड़े, ये सब शैतान के अंडों से पैदा होने वाली मखलूक़ात में से हैं। सोचिए अल्लाह ताला ने किस ज़बरदस्त हिकमत के साथ इंसान के मुकाबले में शैतान का लश्कर बनाया। साथ ही हिदायत, कुरान, अंबिया, ईमान और फरिश्ते भी अता फरमाए ताकि इंसान इस जंग में तन्हा ना हो। प्यारे दोस्तों, जैसा कि आपने सुना, शैतान सिर्फ एक अकेला दुश्मन नहीं बल्कि उसकी नस्ल, उसके चेले, उसके कारिंदे दुनिया के हर कोने में फैले हुए हैं। रवायत में आता है कि एक मौके पर शैतान ने 30 अंडे दिए, 10 मशरिक में, 10 मगरिब में और 10 ज़मीन के वस्त में। इन अंडों से पैदा होने वाली मखलूक़ात यानी भूत, परीत, कीड़े मकोड़े, चुड़ैलें और मुख्तलिफ़ किस्म के शयातीन आज भी दुनिया के हर खित्ते में फितना और फसाद फैलाने पर लगे हुए हैं। मगर यहाँ एक बहुत अहम बात ज़हन में रखनी चाहिए। मोहम्मद बिन क़ाब रहमतुल्लाह अलैह से रिवायत है
جن اور شیاطین اصل کے اعتبار سے ایک ہی مخلوق ہیں، لیکن جو ایمان لائے وہ جن کہلائے، اور جو کفر اور شرارت پر قائم رہے وہی شیطان کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ ناظرین، اگر آج ہم اپنی سوسائٹی پر نظر ڈالیں تو ہمیں صاف دکھائی دیتا ہے کہ شیطان نے جدید ہتھیاروں سے لیس ہو کر خاص طور پر نوجوانوں کو نشانے پر لیا ہوا ہے۔ وہ اسکولوں، کالجوں، یونیورسٹیوں میں نوجوانوں کے دلوں میں وسوسے ڈالتا ہے۔ صرف دیکھنے میں کیا ہمدرد ہے، ہمدردی کوئی جرم نہیں، بات چیت مانا تھوڑی ہے، یہ جدید دور ہے، تھوڑا تو ماڈرن بنو۔ یہ سب چھوٹے چھوٹے وسوسے ہوتے ہیں، آہستہ آہستہ ایک جال بنتے ہیں، پھر ملاقاتیں، بات چیت، ایس ایم ایس، پھر دکھاوا، فیشن، فری اسٹیٹس، اور نوبت اس مقام تک پہنچتی ہے کہ یا تو انسان زنا کے قریب پہنچ جاتا ہے یا پھر اپنے والدین کی ناراضگی، تعلیم سے غفلت اور کیریئر کی تباہی کی راہ اختیار کرتا ہے، چاہے انجام نکاح ہو یا کچھ اور۔ شیطان کو اپنی کامیابی مل جاتی ہے کیونکہ وہ انسان کو اللہ کی رضا، حیا، پاکیزگی اور سچائی سے محروم کر دیتا ہے۔ یہی شیطان کا اصل ہدف ہے، انسان کے دل کو آلودہ کرنا، نیت کو دھندلا دینا اور اللہ کی بندگی کو خواہشات کی غلامی میں بدل دینا۔ ایک مرتبہ ایک نوجوان نے مجھ سے سوال کیا، سر میں اپنی کلاس فیلو سے شدید محبت کرتا ہوں، میرا مقصد صرف اور صرف نکاح ہے، کوئی غلط نیت نہیں ہے، کیا مجھے اس سے بات کرنے کی اجازت ہے تاکہ میں اپنے دل کا حال سنا سکوں؟ میں نے نرمی سے جواب دیا، اگر نیت نیک ہے تو طریقہ بھی نیک ہونا چاہیے۔ اسلام نے ایک ہی راستہ بتایا ہے، بزرگوں اور معتبر واسطوں کے ذریعے رشتہ طے کرنا۔ اس نوجوان نے کہا، ابھی وہ پڑھ رہی ہے، اس وقت اس کے گھر والوں کے ذریعے بات ممکن نہیں۔ میں نے کہا، تو کیا ہوا؟ نکاح کی عمر تمہاری بھی ہے، اس کی بھی ہے، اگر نیت سچی ہے تو رشتہ طے کر لو، نکاح بعد میں بھی ہو سکتا ہے، لیکن براہ راست بات چیت نہیں۔ یہ وہ دروازہ ہے جہاں شیطان تمہارا منتظر ہے۔ میں اسے سمجھاتا رہا، براہ راست بات چیت میں بہت سی خرابیاں چھپی ہوتی ہیں جنہیں تم آج دیکھ نہیں سکتے۔ شیطان ہر قدم پر تمہیں تسلی دیتا رہے گا اور تمہیں لگے گا یہ تو محبت کے نام پر جائز ہے، لیکن وہ نہ مانا اور مجھ سے ہی تعلق توڑ دیا۔ دوستو، شیطان ہر مزاج کے بندے کے لیے ایک الگ پھندا رکھتا ہے، محبت ہو یا دولت، حسد ہو یا شہوت، غصہ ہو یا شہرت، ہر چیز کا ایک وسوسہ موجود ہے۔ بعض لوگ یہ سوچ کر پریشان ہو جاتے ہیں، اگر شیطان اتنا چالاک ہے، اتنے راستے جانتا ہے تو ہم اس سے بچ کیسے سکتے ہیں؟ کیا ہم مجبور ہیں؟ نہیں دوستو، قرآن نے بالکل واضح کیا ہے، شیطان کا زور صرف ان پر ہے جو اسے اپنا سرپرست بناتے ہیں۔ شیطان صرف وسوسہ ڈالتا ہے، زبردستی نہیں کرتا، فیصلہ ہمارا اپنا ہوتا ہے، اور روز قیامت شیطان کہے گا، مجھے ملامت نہ کرو، خود کو ملامت کرو۔ تو بچنے کا راستہ کیا ہے؟ ہر کام سے پہلے خود پوچھیں، کیا یہ عمل قرآن و سنت کے مطابق ہے؟ جو عمل شک میں ڈالے اسے ترک کر دیں، صالح محبت اختیار کریں، قرآن کا فہم حاصل کریں، اپنے نفس کو پہچانیں اور قابو پائیں، اور سب سے بڑھ کر اللہ سے مسلسل دعا کریں کہ وہ ہمیں شیطان کے جال سے محفوظ رکھے۔ یاد رکھیں، یہ جنگ آسان نہیں، لیکن اگر ابتدا میں ہی ہتھیار ڈال دیے تو سمجھ لیجئے ہم نے اپنی زندگی شیطان کے سپرد کر دی۔ دوستو، شیطان کا سب سے بڑا ہنر یہ ہے کہ وہ اپنے ہونے کا احساس تک نہیں ہونے دیتا۔ وہ چپکے سے آتا ہے، آہستہ سے وسوسہ ڈالتا ہے اور دل میں ایک جملہ چھوڑ دیتا ہے، بس آج کے لیے چھوڑ دو، کل سے صحیح کر لینا۔ یہی اس کی چال ہے، وہ جلدی نہیں کرتا، وہ صرف بیج بوتا ہے اور پھر انسان کی غفلت پانی بن کر اس بیج کو سینچتی رہتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شیطان انسان کی رگوں میں خون کی طرح دوڑتا ہے، یعنی وہ ہمارے اندر اتنی خاموشی سے داخل ہو جاتا ہے کہ ہمیں محسوس تک نہیں ہوتا۔ ایک اور موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شیطان انسان کے دل کے قریب بیٹھا رہتا ہے، جب اللہ کا ذکر کیا جائے تو وہ دور بھاگ جاتا ہے، اور جب اللہ کا ذکر نہ ہو تو وہ دل پر قبضہ کر لیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بعض اوقات جانتے بوجھتے ہوئے بھی غلطی کرتے ہیں، دل کہتا ہے یہ ٹھیک نہیں، لیکن پھر ہم وسوسوں کا شکار ہو جاتے ہیں۔ شیطان کا ایک حربہ یہ بھی ہے کہ وہ گناہ کو معمولی بنا دیتا ہے۔ وہ کہتا ہے بس ایک دفعہ ہی تو ہے، ہر کوئی تو کر رہا ہے، تم فرشتہ تو نہیں۔ پھر جب گناہ ہو جاتا ہے تو وہ انسان کو شرمندگی سے اس قدر دباؤ میں لے آتا ہے کہ انسان نیکی سے بھی دور ہو جاتا ہے۔ کہتا ہے اب کیا فائدہ، اب تو تم بہت گر چکے ہو، یعنی پہلے ورغلاتا ہے، پھر شرمندہ کر کے اللہ سے دور کرتا ہے۔ لیکن دوستو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں امید دی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
जो शख्स सच्चे दिल से तौबा करे अल्लाह उसके तमाम गुनाहों को बख्श देता है, चाहे वो समंदर की झाग के बराबर क्यों ना हो। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी फरमाया, अगर तुम गुनाह ना करो तो अल्लाह ऐसी मखलूक पैदा करता है जो गुनाह करे और फिर तौबा करे ताकि अल्लाह उन पर रहम करे। ये है रब की रहमत। याद रखिए, शैतान सिर्फ उन पर हमला करता है जिनमें खैर के आसार होते हैं। जो पहले ही गुमराह हो चुके हों उनकी तरफ वो पलट कर भी नहीं देखता। इसलिए अगर आपको लगता है कि शैतान आपसे मुसलसल उलझ रहा है तो इस बात की इलामत है कि आप अल्लाह की राह पर चलना चाहते हैं। दोस्तों, शैतान सिर्फ जिना, चोरी और कत्ल जैसे बड़े गुनाहों की तरफ नहीं बुलाता। उसका कमाल ये है कि वो आपको छोटे छोटे कामों से शुरू करवाता है। नमाज को कुछ देर से पढ़ो, फिर कज़ा करो, फिर छोड़ दो। वालिदैन की बात पर हल्की सी नाराज़गी, फिर चीख कर बात करना, फिर नाफरमानी। रिस्क में थोड़ी सी मिलावट, फिर पूरा धोखा। देखते ही देखते इंसान के दिल का रंग बदल जाता है और वो समझता है कि वो ठीक है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसके दिल में रत्ती बराबर भी तकब्बर होगा वो जन्नत में दाखिल नहीं होगा। और तकब्बर भी शैतान की एक खामोश साजिश है, इंसान को खुद पसंद बना देता है। और हाँ, शैतान का एक और बड़ा हथियार है हसद। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हसद नेकियों को इस तरह खा जाता है जैसे आग लकड़ी को जला देती है। शैतान चाहता है कि भाई भाई से, दोस्त दोस्त से जलने लगे, रिश्ते टूट जाएं, दिलों में नफ़रतें भर जाएं। तो अब सवाल ये है कि हम क्या करें। तो दोस्तों, सबसे पहले ये तस्लीम करें कि हम इंसान हैं, हमसे गलतियां होती हैं और शैतान हम पर असरअंदाज होता है। लेकिन इसके बाद हमें चाहिए कि हम अपने दिल का जायज़ा लें, कुरान मजीद पढ़ें, सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समझें, अच्छे लोगों की सोहबत इख्तियार करें, रात को सोने से पहले दिन भर के अमाल पर नज़र डालें कि कहाँ शैतान कामयाब हुआ और अगली सुबह नए अज़म के साथ उठें। याद रखें, शैतान का सबसे बड़ा वार तब होता है जब हम हथियार डाल देते हैं। इसलिए अगर आप किसी गुनाह में मुब्तला हैं, किसी गलत आदत का शिकार हो चुके हैं, तो अभी इसी लम्हे अल्लाह से एक सादा सी दिल से निकली दुआ मांगे, या अल्लाह मुझे मेरी कमज़ोरियों से निकाल दे, मुझे अपने करीब कर ले और मुझे शैतान के हर वार से महफूज फरमा दे। क्या पता आपकी यही दुआ अल्लाह को इतनी पसंद आए कि वो आपकी ज़िंदगी बदल दे। दोस्तों, ये दुनिया आर्जी जगह है, यहाँ का हर लम्हा आजमाइश है। शैतान हर मोड़ पर छुपा बैठा है, लेकिन अगर हमने अल्लाह को अपना बना लिया तो शैतान खुद हमारे सामने बेबस हो जाएगा। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है और इसने आपके दिल को हिलाया है तो इसे लाइक कीजिए और बाकी दोस्तों के साथ भी इसको शेयर कीजिए। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।